मौत के मुंह में जुर्रत का मुजाहिरा, जान पर खेलकर सिडनी हमलावर को पकड़ने वाला मुसलमान निकला। अहमद अल अहमद ने फायरिंग की परवाह किए बगैर हमलावर को दबोच लिया और उससे असलहा छीन लिया। अहमद को हमलावर के साथी ने 2 गोलियां मारी। सर्जरी के बाद अहमद की हालत खतरे से बाहर है। ऑस्ट्रेलिया के वजीर आजम ने कहा, आज हमने गैर मामूली मंजर देखा, लोग अजनबियों की मदद के लिए खतरे की तरफ दौड़े, ये हकीकी हीरोज हैं। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया ने भी अहमद को खराज तहसीन पेश किया। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी के बॉन्डाई बीच पर बड़ी दहशतगर्दी, साहिल पर तकरीब में शरीक अफराद पर मुसल्लह अफराद की फायरिंग, 12 अफराद हलाक, बच्चों समेत 29 जख्मी हो गए। जवाबी कार्रवाई में एक हमलावर मारा गया, दूसरा जख्मी हालत में गिरफ्तार। फायरिंग के बाद अफरा तफरी फैल गई। ऑस्ट्रेलियाई पुलिस ने वाकया दहशतगर्दी करार दे दिया। न्यू साउथ वेल्स के प्रीमियर ने कहा, हमलावरों का निशाना यहूदी कम्युनिटी थी जो त्योहार मनाने के लिए जमा थे। ऑस्ट्रेलियाई वजीर आजम ने वाकया ऑस्ट्रेलिया पर हमला करार दिया। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक मुश्तबा हमलावर का नाम नवीद अकरम है। सिक्योरिटी दारों का नवीद के घर पर छापा, हमलावरों की गाड़ी से धमाकाखेज मवाद भी बरामद कर लिया गया। पाकिस्तान ने हमले की मजम्मत कर दी। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का इंसानी जानों के नुकसान पर इजहार अफसोस। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दहशतगर्दी इंसानियत के खिलाफ नाकाबिले माफी जुर्म है। हम इस दर्द को समझते हैं। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के साथ खड़ा है। अमरीका, कतर, ईरान और यूरोपीय मुल्कों समेत दुनिया भर से हमले की मजम्मत, मुतासरा खानदानों से इजहार यकजहती। सिडनी हमलावर पर इसराइली, भारतीय और अफगान मीडिया की फेक फैक्ट्री सरगर्म। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया ने हमलावर की शनाख्त नवीद अकरम के नाम से बताई। इसराइली, भारतीय, अफगान मीडिया ने शेख नवीद नामी नौजवान की तस्वीर दिखाकर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। न्यू साउथ वेल्स के शेख नवीद ने सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। लाहौर से ताल्लुक रखने वाले शेख नवीद की सोशल मीडिया पर अपील, कहा, अवाम इसराइली, भारतीय और अफगान मीडिया के गुमराहकुन प्रोपेगेंडे में न आए। 3 मुल्कों का मीडिया मेरी तस्वीर दिखाकर झूठ फैला रहा है। खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम विसाल आज इंतहाई अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। आप रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेहतरीन रफ़ीक, अच्छे मुहिब, बाएतमाद रफ़ीक और राज़दां थे। पंजाब के वज़ीर आला मुझे मशवरे न दें, हमारी तरबियत बानी PTI ने की है, उन्हीं की सुनेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं, हमें मशवरा देने वाले मुल्क को नीचे लेकर जा रहे हैं। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब पुलिस सबसे करप्ट है। पूरे पाकिस्तान में पंजाब सबसे नीचे है। सिर्फ पंजाब का नहीं, मरकज का भी यही हाल है। इन्होंने 5300 अरब रुपए की करप्शन की है। तहरीक इंसाफ ने फैज हमीद से भरपूर फायदे उठाए। फैज हमीद से फैज़याब होने वालों के लिए अच्छी खबर नहीं। सीनियर सियासतदान महमूद मौलवी का कहना था, अब सबका एहतसाब होगा। इमरान इस्माइल का कहना था, पाक फौज ने इंतहाई ताकतवर शख्स को एहतसाब के अमल से गुजारा। बहुत बार एहतसाब की बात सुनी थी, लेकिन होते नहीं देखा था। लाहौर में बीवी और बेटी के कत्ल में मुलव्वस DSP ने एतराफ़ जुर्म कर लिया। मुल्ज़िम उस्मान हैदर ने एतराफ़ किया, उसने बीवी की लाश शेखुपुरा टोल प्लाजा और बेटी की लाश काहना नाले में फेंकी। पुलिस का कहना है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में साबित हुआ कि दोनों को फायरिंग करके कत्ल किया गया। FIA इमिग्रेशन की जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कार्रवाई। मुलाजमत के नाम पर लड़कियों को जिस्म फरोशी के लिए दुबई स्मगल करने वाला गिरोह बेनकाब। विजिट वीजे पर होटल मुलाजमत के लिए जाने वाली लड़की ने गिरोह से मुतालिक इंकशाफ किया। FIA हुकाम के मुताबिक लड़की की निशानदही पर इंसानी स्मगलर शाहजेब को गिरफ्तार कर लिया गया। PSL 11 का आगाज 26 मार्च से होगा। फाइनल 3 मई को खेला जाएगा। 20 तारीख को पाकिस्तान में PSL का रोड शो होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की न्यूयॉर्क में पाकिस्तान सुपर लीग के रोड शो में गुफ्तगू, कहा, इस बार फैसलाबाद में भी PSL के मैचेस होंगे। इवेंट के बाद कराची का नेशनल स्टेडियम करवाएंगे और लाहौर से अच्छा स्टेडियम बनाएंगे। इंटरनेशनल मैचेस में कामयाबी की बड़ी वजह PSL की ट्रेनिंग है।
قومی T20 کرکٹ ٹیم کے کپتان سلمان علی آغا PSL روڈ شو میں گفتگو میں کہنا تھا سپر لیگ سے پریشر میں کھیلنا سیکھا. سائم ایوب بولے PSL کے ذریعے بڑے پلیئرز کو دیکھ کر اپنی غلطیوں پر کام کیا. ابرار احمد نے بتایا کپتان پاور پلے میں بالنگ دے کر پریشر دیتے ہیں. گھر میں ابو شادی کا پریشر دیتے تھے. پہلی بار مجھے کراچی کنگز نے صلاحیتیں آزمانے کا موقع دیا. نیو یارک میں پہلی بار HBL PSL روڈ شو. چیئرمین PCB محسن نقوی، سابق کپتان وسیم اکرم، رمیز راجہ، ٹیسٹ کپتان شان مسعود، T20 کپتان سلمان علی آغا، سعود شکیل، سائم ایوب، فہیم اشرف اور ابرار احمد کی شرکت. تقریب سے خطاب میں پاکستان میں امریکی سفیر رضوان سعید شیخ کا کہنا تھا پاکستان سپر لیگ عالمی سطح پر برانڈ بن کر ابھر رہا ہے. CEO PSL سلمان نصیر نے کہا کرکٹ کی بات آتی ہے تو شائقین کا جنون بڑھ جاتا ہے. PSL پاکستان کرکٹ کی شناخت بن چکا. لیجنڈ کرکٹر وسیم اکرم نے کہا PSL میں مقامی ٹیلنٹ کو مواقع دیے جا رہے ہیں. PSL کی کامیابی میں سب کی محنت شامل ہے. رمیز راجہ نے کہا PSL نوجوان کرکٹرز کے لیے اہم پلیٹ فارم ہے. آسٹریلیا کے شہر سڈنی کے بانڈی بیچ پر مسلح افراد کی فائرنگ. 11 افراد ہلاک، بچوں سمیت 30 افراد زخمی. جوابی کارروائی میں ایک حملہ آور مارا گیا، دوسرا زخمی حالت میں گرفتار. فائرنگ کے بعد افراتفری پھیل گئی. پولیس نے علاقے کا محاصرہ کر دیا. آسٹریلوی پولیس نے واقعہ دہشت گردی قرار دے دیا. نیو ساؤتھ ویلز کے پریمیئر نے کہا حملہ آوروں کا نشانہ یہودی کمیونٹی تھی جو تہوار منانے کے لیے جمع تھے. آسٹریلین وزیر اعظم نے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے اس کو آسٹریلیا پر حملہ قرار دیا. SHO خاران قاسم خان کو شہید کرنے والے فتنہ ہندوستان کے 3 دہشت گرد گرفتار دہشت گردوں کے دیگر ساتھی پولیو ٹیم کے اہلکاروں کے قتل میں ملوث ہیں. DIG CTD اور ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ بلوچستان کی پریس کانفرنس. کہا دہشت گردوں کے کیمپس میں افغانستان کے لوگ بھی موجود ہیں. دہشت گردوں کو افغانستان اور بھارت سے سپورٹ ملتی ہے. ایک گرفتار دہشت گرد نے افغانستان سے ٹریننگ لینے کا اعتراف کیا. FC ہیڈ کوارٹر پر حملے کے تانے بانے بھی افغانستان سے ملتے ہیں. دہشت گرد پولیس افسر کو اغوا کرنا چاہتے تھے. ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ نے کہا بیرون ملک موجود دہشت گردوں کے پیچھے جائیں گے، انٹرپول سے رابطہ کریں گے. ہماری افواج نے جیسے پاک سرزمین کی حفاظت کی وہ تاریخ کا سنہرا باب ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں آنے والی نسلیں پاکستان کی جیت تا قیامت یاد رکھیں گی. پاکستان کی ترقی کا سفر محبت کا ہے. ملک کی بات آئے تو تمام لوگ اتحاد کا مظاہرہ کریں. بیرسٹر عقیل کا کہنا تھا فیض حمید کو سزا ادارے میں خود احتسابی کا ثبوت ہے. پنجاب حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کر رہی ہے. تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا میں کوئی ترقیاتی منصوبہ شروع نہیں کیا. IMF کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بجٹ بڑھانے پر اطمینان کا اظہار. بے نظیر کفالت پروگرام کی امداد میں مزید اضافے کی سفارش. IMF کا کہنا ہے بین الاقوامی معیار کے مقابلے میں پروگرام کی رقم کم ہے. صارفین کی قوت خرید برقرار رکھنے کے لیے مراعات میں مناسب اضافہ کیا جا رہا ہے. فنڈ کے بجٹ میں امدادی پروگرامز پر اخراجات میں 20% اضافہ شامل ہے. غیر مشروط نقد امداد کی رقم 13,500 سے بڑھا کر 14,500 روپے کی جائے گی. IMF نے کہا ریئل اسٹیٹ ایجنٹس، قیمتی پتھروں اور دھاتوں کے کاروبار کرنے والے بھی منی لانڈرنگ کی نگرانی کے دائرے میں آئیں گے. قومی جائزہ رپورٹ اپ ڈیٹ کر کے مارچ 2026 تک جاری کی جائے گی. اینٹی منی لانڈرنگ کا نظام مؤثر بنانے سے مالی نظام بہتر ہوگا. پاکستان نے پہلی بار عالمی ایکسچینج کے لیے منظم، شفاف اور عالمی معیار کا راستہ کھول دیا. وزیر اعظم کے معاون خصوصی بلال بن ثاقب کہتے ہیں بائنانس HTX کو NOC کا اجرا نئی سوچ کا عملی قدم ہے. یہ اقدام نئی سوچ کی عکاسی اور ادارہ جاتی تبدیلی ہے. فریم ورک کے تحت اینٹی منی لانڈرنگ، دہشت گردی کی مالی معاونت کی نگرانی ممکن ہوگی. پاکستان میں 3 سے 4 کروڑ کرپٹو صارفین ہیں. پاکستان کا شمار کرپٹو اپنانے والے 3 ممالک میں ہوتا ہے.